अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नए आने वाले लोगों से गुजारिश है कि वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं आपका भाई कैसर मलिक चिश्ती साबरी। दोस्तों, यहाँ मैं आपका थोड़ा सा टाइम लूँगा। ज़रूरी बात है, नहीं होता मैं कभी भी ये बात नहीं करता, बहुत ही ज़रूरी है, मेरे फ़ायदे की नहीं है, आपके फ़ायदे के लिए। कई लोग जो हैं मेरी वीडियो के नीचे कमेंट्स करते हैं, अपना नंबर देते हैं कि जी हमसे रब्ता कर लें, हम काम कर देंगे, बड़ा इत्मीनान बख्श बात करते हैं, और जब पैसे मिलते हैं वो लोगों को ब्लॉक कर देते हैं। और मैं लोगों की बार बार कह रहा हूँ, मैं ज़िम्मेदारी नहीं लूँगा। मेरे दो ही नंबर हैं, तीसरा मेरा कोई नंबर नहीं है। मेरी आवाज़ दुनिया पहचानती है। कई लोग जो हैं वो ये कह के बात करते हैं, जी ये कैसर भाई का नंबर है, उन्होंने हमें कहा है जी आपसे बात करने का। तो मेरा कोई दोस्त नहीं है, मेरा कोई शागिर्द नहीं है, और ना ही मेरा कोई ग्रुप है। इसके ज़िम्मेदार आप ख़ुद होंगे किसी को पैसे दे रहे हैं तो। मुझे बहुत ही अफसोस होता है जब मैं लोगों की बातें सुनता हूँ, और उससे ज़्यादा अफसोस ये होता है कि इन लोगों में यकीन माने ज़मीर वाली कोई चीज़ ही नहीं है। ये ऐसे लोग हैं, ये समझते हैं कि हम कोई सर्टिफिकेट लेकर आए हैं कि हम दुनिया में ज़िंदा रहेंगे, इन्होंने मरना ही नहीं है। ये लोग अपने खुदा को भी जवाब दें हैं, लेकिन मैं ये सोचने पे मजबूर हूँ कि इनको खुदा का भी खौफ नहीं है, इनका ज़मीर इनको झंझोड़ता ही नहीं है। ये इंसानियत के कत्ल होने का इनको डर ही नहीं है। इनको इस बात की परवाह नहीं है कि ये अपने बच्चों को हराम खिला रहे हैं और उसका रिज़ल्ट क्या आएगा। ये देखें, जो भी सुन रहा है, जो भी है, ये लोग हैं, उनको मैं बार बार कहूँगा, हराम आपके बच्चों के जिस्म से निकल जाएगा। बीमारियों की सूरत में कोई महल नहीं बनता। अगर आप हदिया ले रहे हैं, कोई पैसे ले रहे हैं, तो काम करें। काम होना ना होना वो अलग बात है, लेकिन ये ब्लॉक कर देना मुझे कुछ समझ में नहीं आ रही है। ये चीज़ें ठीक नहीं हैं, सुधर जाएं, अल्लाह का खौफ करें। और यही लोग हैं जिनको मेरी बातें बुरी लगती हैं और वीडियो को डिसलाइक करके चले जाते हैं। मुझे नहीं है परवाह, वो 50 डिसलाइक आए, 50,000 डिसलाइक आए, मुझे कोई परवाह नहीं है। मुझे अपने लोगों की परवाह है। मैं बार बार कह रहा हूँ कि पैसे मत दें, किसी को मत दें पैसे। अब मैं आता हूँ वीडियो की तरफ। इसकी मैंने जो है तावीज़ की ज़कात दे दी है, और मैं आपको ये बता दूं कि ये किस तरीके से होना है। ये दिल पसंद शादी के लिए और ये मोहब्बत के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है। बड़ी एहतियात करनी है आपने इस अमल को करने के लिए। ज़रा सी गलती जो है अमल को ख़राब करेगी, और जो है ना वो आपको रिज्जत हो सकती है। क्योंकि ये मेरी फेवरेट सूरत है, ये वाहिद सूरत है जिसमें अल्लाह ताला ने अपनी बात की है, अपने बारे में बताया है। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं ये आपने किस तरीके से करना है। आपने सबसे पहले इस तरीके का खाना बनाना है जिस तरीके का ये खाना बना हुआ है। बड़े बना लें, छोटे बना लें खाने, लेकिन इतने ही खाने बनाने हैं जितने हैं। और सबसे आसान तरीका खाना बनाने का मैं आपको बता दूं कि आप ये डब्बा बनाएं, पहले पूरा डब्बा, और फिर लास्ट में यहाँ से ऐसे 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 कर दें, और बीच में यहाँ से ऐसे लकीर दे दें। उम्मीद है आप समझ गए होंगे। एक डब्बा बना लें, 1 2 3 4 5 6 7 खानों का डब्बा। 7 7 दूनी 14, 7 या 21, 7 चौका 28, 28 खानों का आप डब्बा बनाएंगे। बाद में 2 ये बना लेंगे। अब समझने की बात है, वो समझ लें आप। मैं बाकी सारी बात आपको समझा दूंगा, तवज्जो कीजिएगा ज़रा, वीडियो को स्किप ना कीजिएगा, अपना नुकसान करेंगे। मैंने उर्दू में यहाँ यानी कि हिंसों में भी लिख दिया है, बाज़ औक़ात को किसी को अरबी नहीं समझ में आएगी। आपने जो सबसे पहला लफ्ज़ लिखना है वो लिखना है कुल हु अल्लाहु, ये एक लिख दिया मैंने, ठीक है। फिर आपने अल्लाहु समद लम यलिद, ये 2, ये दूसरी लाइन लिखनी है पूरी। फिर यहाँ 3 लिखा है वलम युलद वलम यकुल लहू, ठीक है, यहाँ पर आ जाना है। फिर चौथी, 5वीं, छठी, 7वीं, इस तरह आपने पूरी जो है ना कुल हु अल्लाहु लिखनी है, सूरत इखलास लिखनी है, जिस तरीके से मैंने बताया नंबरिंग दी हुई है। खाना पहले बनाएंगे, आपने पढ़ते जाना है, लफ्ज़ आगे पीछे नहीं करने, ठीक है, वरना मफ़हूम ही चेंज हो जाएगा। अब आ जाते हैं इधर।
یہ تعویذ حب اپنے محبوب جو ہے اپنے تکیے کے نیچے رکھے. اگر بہت جلدی اثر مطلوب ہو تو 2 پتھروں کے درمیان اس تعویذ کو دبا دے. ہر پتھر کا وزن کم از کم 2 سیر ہونا چاہیے. پتھر زیادہ وزنی ہو تو کوئی حرج نہیں، یعنی کہ 10 کلو سے اوپر کا پتھر ہو تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن 10 کلو تک کا پتھر ہونا چاہیے. 2 پتھروں کے درمیان میں آپ نے تعویذ رکھنا ہے. اب میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں، بعض انسان پتھر کے نیچے تعویذ تو رکھ دیتا ہے، اوپر پتھر بھی رکھ دیتا ہے، لیکن وہ سپیس رہ جاتی ہے، تعویذ پہ وزن نہیں آتا. آپ مطمئن ہو جائیں کہ واقعی تعویذ پتھر کے نیچے آ گیا، اس پہ وزن پڑ گیا. اور موم جامہ کیا کریں. موم جامہ کئی لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں بھائی موم جامہ کیا ہے؟ تو موم جامہ وہ ہوتا ہے جو پلاسٹک میں، آپ یہ اسٹیشنری کی دکان پہ جائیں، وہ پلاسٹک آپ کو چھوٹا سا دے دے گا اور اس میں پیک کر کے آپ صاف ستھرے کورے پلاسٹک میں، کورے کا مطلب کہ نئے پلاسٹک میں آپ نے اس کو بند کر کے جو ہے نا وہ پھر آپ اس کو وزن کے نیچے رکھ لیں تاکہ بارش ہو تو بھیگے نا. یہ پتھر زمین پہ رکھیں، کسی تختہ چوکی یا تخت پہ نہ رکھیں. یہ عمل صرف جائز مقصد کے لیے کیا جائے، ناجائز کام کے لیے نہ کریں ورنہ نقصان ہوگا. صاف صاف لکھا ہوا نقصان ہوگا. یہ صرف جائز شادی کے لیے کریں، مقصد شادی ہو تو یقین مانیں اتنی تیزی سے یہ کام کرے گا، میں آپ کو نہیں بتا سکتا یہ کتنی تیزی سے کرے گا، اور نہ ہی میرے میں بتانے کی طاقت ہے کہ یہ کتنی بڑی صورت ہے اور یہ ایک صورت کیا کچھ کر سکتی ہے. اب میں اس کا آپ کو وقت بھی بتا دوں کہ آپ نے کس وقت لکھنا ہے. یہ آپ نے جمعے والے دن لکھنا ہے، پاک صاف ہو کر لکھنا ہے، باوضو حالت میں لکھنا ہے اور قبلہ رخ بیٹھ کے لکھنا ہے. اور یہ خیال رکھنا ہے کہ لکھتے ہوئے کوئی نہ دیکھے. اگر کسی کے پاس زعفران پڑی ہوئی ہے تو عرق گلاب اور زعفران سے لکھ لے، اگر کسی کے پاس نہیں ہے تو وہ کالے پین سے لکھ لے. اب میں آپ کو ایک اور بات بتا دوں، یہاں لکھا ہوا ہے یعنی جو شادی کرنا چاہتا ہے نام، اس کے نام کے بعد الحب لکھ کر، یعنی کہ یہاں پر اور طریقے سے بتایا ہوا ہے، میں آپ کو اور طریقے سے بتا دوں، کتاب میں پورے طریقے سے نہیں بتایا جاتا. یہاں پر الحب لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے. آپ نے اگر لڑکا کر رہا ہے یہ تعویذ تو الحب یہ لکھا ہوا ہوگا، ادھر لکھا رہنے دیں. یہاں پر لڑکی کا نام آئے گا الحب لکھنے کے بعد، بنتے لکھ کے اس کی والدہ کا نام آئے گا، پھر آگے اعلیٰ حب آپ اپنا نام لکھیں گے لڑکا، اور بن لکھ کے اپنی والدہ کا نام لکھے گا. اگر یہ لڑکی کر رہی ہے تو یہاں پر اعلیٰ حب لکھے گی. اعلیٰ حب لکھنے کے بعد جو ہے وہ میں آپ کو لکھ کے بلکہ بتا دوں، اگر لڑکی کر رہی ہے تو کس طرح کر، مجھے کتاب خراب کرنی پڑے گی. یہاں پر اعلیٰ حب، لڑکے کا نام، بن، والدہ. اصل میں سپیس نہیں ہے آپ کے پاس، تو پورا کاغذ ہوگا نا وائٹ، تو آپ اپنی مرضی سے لکھ لیں گے، ٹھیک ہے. اگر لڑکی کر رہی ہے تو اعلیٰ حب لڑکے کا نام لکھے گی، بن لکھے گی، اس کی والدہ کا نام لکھے گی، پھر الحب لکھے گی. یہاں پر لڑکی اپنا نام لکھے گی، لڑکی، ٹھیک ہے، اور بنتے اپنی والدہ کا نام. میں نے آپ کو سب کچھ بتا دیا ہے، میرا نہیں خیال کوئی سوال رہ گیا ہے. اور اب مجھے ایسے ہی اگر کمنٹس آئے کہ جی عملیات کے حوالے سے، تو مجھے اپنی تمام ویڈیو کے کمنٹس بند کرنے پڑیں گے اور تمام ویڈیو پہ اپنا نمبر دینا پڑے گا. جس کو کوئی مسئلہ ہوا مجھ سے ویڈیو میں واٹس ایپ پہ پوچھے، کال کر کے پوچھے، میں اپنے تمام کمنٹس جو ہے نا وہ بند کر دوں گا. ان کی حرکتوں کی وجہ سے یہ جو بنے ہوئے نا ٹولہ بنا ہوا ہے پیسے اکٹھے کرنے کا، تو میں ان کی وجہ سے اپنے سارے کمنٹ جو ہے نا وہ میں بند کر دوں گا. تو میں انشاءاللہ تعالیٰ دیکھوں گا کہ ان کے کمنٹس آ رہے ہیں یا نہیں آ رہے. اگر آئے تو پھر میں بند کر دوں گا اپنے کمنٹس، ساری ویڈیو کے کمنٹس بند کر دوں گا. تو یہ ہے وہ تعویذ، بہت ہی مجرب ہے، من پسند شادی کے لیے آپ کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو 1 ہفتے کے اندر اندر اس کا رزلٹ نظر آ جائے گا. ویڈیو پسند آئے تو لائک اور سبسکرائب کر دیا کریں. اپنے بھائی کیسر ملک چشتی صابری کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.